ब्रेक के बाद खुश आमदीद नाज़रीन। शंघाई ताउन तंजीम का इजलास जो कि होने जा रहा है 15, 16, 17 अक्टूबर को, और इस इजलास को इक़्तिसादी सकाफ़ती ताल्लुकात को फ़रोग़ देने के लिए बहुत अहम प्लेटफॉर्म कंसीडर किया जाता है, और ये मईशत, तिजारत, दहशत गर्दी और सिक्योरिटी के मामलात के अलावा जो इंफ्रास्ट्रक्चर की डेवलपमेंट है उसके हवाले से भी नहायत अहम किरदार अदा करता है अपने रुकन ममालिक के दरमियान। हमारे साथ इस वक्त स्टूडियोज़ में तशरीफ़ रखते हैं मुस्तफ़ा कमाल पाशा साहब जो कि सीनियर एनालिस्ट हैं। स्काइप पर हमें ज्वाइन कर रही हैं डॉक्टर आयशा मलिक साहिबा जो कि इंटरनेशनल रिलेशंस एक्सपर्ट हैं। डॉक्टर आयशा, आपका भी शुक्रिया बहुत ज्वाइन करने के लिए। मुस्तफ़ा कमाल पाशा साहब, आपको भी वेलकम करती हूँ मैं प्रोग्राम के लिए। मुस्तफ़ा साहब, सबसे पहले तो जिस तरह से इस इजलास की अहमियत को देखा जा रहा है, क्या आप समझते हैं कैसे कि पाकिस्तान जो है वो इस चीज़ को इंश्योर बना सकता है कि इसका मैक्सिमम फ़ायदा उठाया जा सके? बहुत शुक्रिया मैडम, आपने मुझे मौका दिया इस बात पर, इस मौजू पर गुफ्तगू करने का। देखिए, बात यह है कि पाकिस्तान जो सफारती और सियासी तन्हाई का शिकार था, PTI की हुकूमत के 44 माह की हुकूमत के दौरान जिस तरह आलमी इदारे और हमारे दोस्त ममालिक जो हैं वो हमसे दूर हो गए थे, तो उसके बाद जब हमने आहिस्ता आहिस्ता रिवाइव किया अपनी मैशत को, मैशत हमारी रिवाइवल की तरफ जा रही है। IMF के साथ हमारे मामलात हो गए हैं, एशियन डेवलपमेंट बैंक, दोस्त ममालिक सब सरमायाकारी कर रहे हैं, यहाँ पर हमें कर्ज भी मिल रहा है, यानी मुआशी समत जो है वो हमने डायरेक्शन अपनी दुरुस्त कर लिया है। तो हमारी जो सफारती तन्हाई थी उसके खात्मे की ये एक बहुत बड़ी दलील है कि दुनिया की 4 एटमी ताकतें इस्लामाबाद के अंदर पाकिस्तान की मेज़बानी के अंदर जमा है। रूस, चीन, भारत और पाकिस्तान, ये 4 एटमी ममालिक हैं जो यहाँ पर इस्लामाबाद में जमा है। 1 दर्जन से ज़ायद मेंबर ममालिक हैं और तकरीबन 2000 के करीब मंदुबीन और ऑब्जर्वर स्टेटस के जो लोग हैं और सहाफ़ी जो हैं पूरी दुनिया से वो यहाँ पर आए हुए हैं। तो ये पाकिस्तान का एक बहुत बड़ा पाकिस्तान के लिए ओकेजन है कि पाकिस्तान इसको अपने मुआशी तरक्की के लिए जो है ना अपॉर्चुनिटी को ग्रैब कर ले। ठीक है, ये ऐसे मौके बहुत आते रहे हैं माजी में भी, लेकिन हम देखते हैं कि वक्ती मफाद के लिए या एक शख्सी मफाद के लिए कुछ पॉलिसीज़ बनाई जाती हैं और फिर हमारे जो अंदरूनी चैलेंजेस हैं, दहशत गर्दी वाला मसला है, ये हमें हमारी जो एक स्ट्रेटेजिक पोजीशन है उसका फ़ायदा उठाने से रोकते रहे हैं। क्या समझते हैं कि किस तरह से ये इन सारे चैलेंजेस को देखते हुए कम से कम इस वक्त जो है वो आप देखते हैं कि पाकिस्तान ऐसी पोजीशन में है कि इन का बड़े पैमाने पर इसको ओवरलुक करे और फिर जो है एक ऐसी पॉलिसीज़ की तरफ बढ़े कि जो पूरे मुल्क के मफाद में हो और अपनी जो स्ट्रेटेजिक पोजीशन है उसका मैक्सिमम जो है वो फ़ायदा उठा सके? आपने बिल्कुल जो बातें कही हैं कि पाकिस्तान इस तरह के बहुत सारे मौके आते रहे हैं, उनसे पाकिस्तान फ़ायदा नहीं उठा सका, और उसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि हमारी जो पॉलिटिकल अनस्टेबिलिटी है उसकी वजह से और पॉलिसियों का तसलसल ना होने की वजह से हम इस तरह की जो अपॉर्चुनिटीज़ हैं उनसे फ़ायदा नहीं उठा सके। लेकिन अब जो सूरत हाल है वो 2 वजूहात की बुनियाद पर डिफरेंट है। पहली बात तो ये है कि चीन इस वक्त, चीन हमारा एक स्ट्रेटेजिक पार्टनर बन गया है, बल्कि हमें ये कहने दीजिए कि चीन नहीं हमारा स्ट्रेटेजिक पार्टनर बना, हम चीन का जो ग्लोबल एजेंडा है उसमें उसके स्ट्रेटेजिक पार्टनर बन गए हैं। और जो BOR है, बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव जो है, जो उसके 3 बर्रे आज़मों को मिलाने का मंसूबा है, उसका जो एक कलीदी रूट है वो है CPEC। तो CPEC की वजह से चीन के साथ हमारे जो ताल्लुकात हैं वो दोस्ती से बढ़ के एक स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप के अंदर चले गए हैं। तो एक वाले से एक वजह तो ये है कि अब क्योंकि चाइना के साथ हमारी स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप है और ये शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन जो है ये चीन का ब्रेन चाइल्ड है, तो चीन जो है हमें ट्रैक से नहीं उतरने देगा, एक वजह। और दूसरी वजह यह है कि अब हम जिस सफारती तन्हाई से निकले हैं, मुआशी तन्हाई से निकले हैं, उसमें SIFC स्पेशल इन्वेस्टमेंट फैसिलिटेशन काउंसिल जो है
وہ مرکزی کردار ادا کر رہی ہے کہ پاکستان کو بیک ٹو ٹریک لایا جائے، اور اس میں ہماری جو ریاست ہے، ہماری جو اسٹیبلشمنٹ ہے، اس نے یہ ذمہ داری اٹھا لی ہے کہ ہم پاکستان کو سرمایہ کاری کے لحاظ سے معیشت کو ٹریک پہ رکھنے کے لیے ہم جو ہے وہ پالیسیوں کا تسلسل بھی قائم رکھیں گے اور پولیٹیکل سٹیبلٹی جو بھی لائیں گے۔ اس لیے آپ کی بات درست ماننے کے باوجود اب یہ جو اپرچونٹی آ رہی ہے وہ نہ تو سیاسی ڈسٹربنس ہوگی اس میں، نہ پالیسیوں کا بریک اپ ہوگا، اور اس سے پاکستان جو ہے وہ بھرپور انداز میں فائدہ اٹھا سکے گا۔ ٹھیک، ڈاکٹر عائشہ صاحبہ، کیسے انشور کیا جا سکتا ہے پاکستان کی طرف سے کہ اس اجلاس میں یہ جو تمام معاملات ہیں جو شنگھائی تعاون تنظیم کے ذیل میں آتے ہیں ان میں صحیح سے پیش رفت ہو سکے اور ایفیکٹو نتائج جو ہے وہ برآمد کیے جا سکیں؟ تھینک یو سو مچ فار ہیونگ می۔ اور بالکل جیسے ہم نے کہا، میں نے بھی سنا کہ جو ڈپلومیٹک آئسولیشن تھی پاکستان میں، اور پاکستان ہیز بین فیسنگ دس فار اے ڈیکیڈ ناؤ، وہ دور ہو رہی ہے، اور اس میں چائنا کا آف کورس ایک بڑا کروشل رول ہے۔ اور اگر چائنا کی پارٹیسپیشن ہم دیکھیں گلوبل لیول پر، تو اٹ ہیز ایمرجڈ ایز اے اسٹرانگر پاور، اور گریجولی اس نے گرو کیا ہے، اور اس کا جو انویسٹمنٹ اور ایکسپورٹ لیڈ ماڈل آف گروتھ ہے وہ اٹ سیلف ایک بہت اچھی کنٹینیوٹی ہے اس سارے پروگرام کی جو چائنا نے اڈاپٹ کیا، اور جو پاکستان اور پاکستان جیسے تمام انڈر ڈیولپ ممالک جو ہیں وہ اڈاپٹ کر سکتے ہیں۔ تو چائنا کی لیڈرشپ، اور پھر اس کے اندر رشیا اور سینٹرل ایشیا، اینڈ دین ایران اینڈ پاکستان اینڈ انڈیا، یہ ساری اکانومیز جو ہیں یہ 25 ٹریلین کی اکانومی ہے، اور یہ ایکچولی 25% بھی ہے ورلڈ اکانومی کا۔ سو 1/4 آف دا اکنامک ریپرزنٹیشن ہو رہی ہے آپ کے ملک میں، تو کس قدر کروشل ہے یہ، اور کس قدر اپرچونٹی بیسڈ ہے۔ اس کے چیلنجز بھی آف کورس ہیں، لیکن جس طرح پاکستان میزبانی کر رہا ہے، جس طرح کارڈیل ریلیشنز اور وارمتھ دکھائی جا رہی ہے، اور ہم مسلسل کنیکٹیوٹی اور کوآپریشن اور اکنامک ڈیولپمنٹ پہ ہمارا فوکس ہے، تو میرا خیال ہے کہ ہماری لائن تو بالکل ٹھیک ہے، وی آر گوئنگ ایکوریٹلی رائٹ، لیکن اس کے اوپر نیگوسیشن، اس پہ لیوریج ہم کتنا زیادہ کر سکتے ہیں، یہ ہمارا چیلنج ہے۔ اس میں ہم میں بھی تھوڑا رسک پہ ہوتے اگر ہمارے جو باقی ایس سی او کے ممبر ممالک ہیں وہ ان کے ساتھ کارڈیل ریلیشن نہ ہوتے، لیکن ایسا بالکل نہیں ہے۔ پاکستان کے بائی لیٹرل لیول پر چائنا کے ساتھ ریلیشن دیکھیے، رشیا کے ساتھ ڈیولپ ہونے لگے ہیں، آف کورس وہ ایک الگ ہے بیس، اس کی اکنامک بیس ہے، اور جو سینٹرل ایشیا کے ساتھ پاکستان کا ریلیشن شپ ہے وہ بھی بڑا انکریجنگ ہے۔ تو پاکستان کے پاس بہت اچھی اپرچونٹیز موجود ہیں، لیکن ڈیپینڈ یہ کرتا ہے کہ آپ ایک اینمٹی کو جو کہ کچھ ویزیبلی اینمٹی لگتی ہے لیکن ایک ریجن میں رہتے ہوئے یو آر اسینشیل فار ایچ ادر، تو انڈیا اور پاکستان کے فیکٹر کو سائڈ پر رکھ کر اگر بائی لیٹرلزم اور پھر ملٹی لیٹرلزم دونوں کو پرسو کیا جائے اور اکنامکلی پرسو کیا جائے، کیونکہ آپ دیکھیے کہ ایک اتنا انرجی رچ سیکٹر جو ہے پوری دنیا کا وہ سینٹرل ایشیا میں موجود ہے، رشیا میں موجود ہے، اس کے بعد چائنا کی جو اگزامپل ہے جیسے سر بھی فرما رہے تھے کہ کس طرح ون بیلٹ ون روڈ انیشیٹو ایک کنیکٹیوٹی اور کوآپریشن کا ایک بڑا نوبل ماڈل ہے، کیونکہ باقی ماڈلز تو ویسٹ نے دیے ہیں اور ہم بہت عرصے سے نان ویسٹرن اور سم تھنگ وچ از ڈیولپڈ بائی دا ساؤتھ اس کی بات تو ہو رہی تھی لیکن کوئی ماڈل پیش نہیں ہو رہا تھا۔ تو ہمارے پاس بڑی اچھی مثال ہے، اس میں ہم خود بہت پارٹیسپیٹ کر رہے ہیں تھرو سی پیک۔ تو سی پیک کے انڈیویجول لیول پہ میرا خیال ہے کہ جب یہ لوگ آ رہے تھے تو آئی ہوپ کہ somebody is doing this study کہ سی پیک کے ہر پروجیکٹ میں انڈیویجول پروجیکٹ میں کتنی کیپیسٹی ہے، کتنی کیپیبلٹی ہے ریجنل کنیکٹیوٹی کی، اینڈ آئی ہوپ دیر آر MOUs and there are proposals on the table to be signed among the government۔ صحیح۔ تو ڈاکٹر عائشہ، آپ نے ذکر کیا پاکستان اور بھارت کے تعلقات کا، کیا آپ سمجھتی ہیں کہ یہ ایک بہترین موقع ہو سکتا ہے ایک ڈائیلاگ انیشیٹ کرنے کا پاکستان کی طرف سے، تاکہ جو ہمسایہ ممالک ہیں ان کے ساتھ بہتر روابط بھی قائم کرنے کیے جا سکیں، اور سیکنڈلی جو ٹریڈ ہے اس کو انیشیٹ کیا جا سکے، تجارتی لیول پر ہم کچھ کام کر سکیں بھارت کے ساتھ؟ جی بالکل بالکل، ایک بڑی امپورٹنٹ اپرچونٹی ہے۔ دیکھیے دنیا جو ہے وہ گلوبل لبرلزم اور نیو لبرل گورننس آف اکنامکس کے انڈر رہتی ہے۔ اب کوئی بھی ممالک چاہے وہ آپس میں نیوکلیئر رائیولری تک رکھتے ہوں یا فلیش پوائنٹس ہوں، ایکٹیو فلیش پوائنٹس ہوں، اس کے باوجود بھی they could not avoid trade, they could not avoid economic relationships with each other، اور پاکستان اور انڈیا دونوں کو اس ریجن کے لیے ایک دوسرے کی بہت زیادہ ضرورت ہے۔ تو یہ سمجھنے کی ضرورت ہے، اس لیے وہ جو ایگزسٹک نیچر آف دا اسٹیٹ ہے اس کو تھوڑی دیر سائڈ پر رکھ کر پریگمیٹک وے میں، اور اپنی ایون مطلب ایکچولی ماسز
स्टेक पे हैं, तो आप अपनी पॉपुलेशन के लिए, अपने इंडिविजुअल के लिए कोऑपरेट कीजिए। और अक्रॉस द बॉर्डर वो सेंटिमेंट भी पाया जाता है। तो पाकिस्तान कॉर्डियल रिलेशन अगर ऑफर भी करता है, बट रिसीविंग एंड पर अगर वो बहुत अच्छे रिसीव नहीं होते तो हमारे लिए चैलेंज है। लेकिन पाकिस्तान के लीडर्स का हमने ये अभी ट्रैक रिकॉर्ड देखा है जब से गवर्नमेंट आई है, तो दे हैव बीन स्ट्रगलिंग ऑन ऑल द फ्रंट्स एंड दे हैव बीन फर्म ऑन ऑल द फ्रंट्स। तो उस स्ट्रगल को कंटिन्यू करते लीडर की क्वालिटी ये है कि वो अपने एंड्स अचीव करे, चाहे उसमें उसकी ईगो हर्ट हो या पर्सनल। लेकिन उसके लिए जरूरी है कि पॉलिसीज ऐसी बनाई जाएं जो लॉन्ग टर्म पॉलिसी हो, चाहे वो माशी हो, चाहे वो सियासी हो। कुछ उसूल डिवाइस कर लिए जाएं, कुछ रूल्स तय कर लिए जाएं और उसके अकॉर्डिंग जो है वो चला जाए। और जिस चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी की भी बात की जा रही है, चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी, नए चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी के साथ साथ चार्टर ऑफ इकोनॉमी की बात की जा रही है, तो उसकी तरफ भी आगे बढ़ना चाहिए। ब्रेक पे जाएंगे नाज़रीन, ब्रेक से वापस आएंगे और फिर नेक्स्ट टॉपिक पर बात करेंगे। स्टे ट्यून्ड।